बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्फॉर्मेटिक के प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज का वाक़या सानिया नामी एक औरत का है, जिसमें ये बताती हैं ये घर से कैसे भागी और भागने के बाद कहाँ पहुँची और ऐसी कौन सी वजह थी जिसमें इनको जिस्म फरोशी का शौक़ पैदा हुआ और इनके आशिक ने इनके साथ क्या सलूक किया और इन्होंने अपने वालिदैन के साथ ऐसा क्या काम किया जिसकी सज़ा इन्हें भीख मांगने की सूरत में मिली और ये जिस्म फरोशी के धंधे पर कैसे आई। ये तमाम कहानी इन्हीं की ज़बानी बयां की गई है और आपसे दरख्वास्त है कि आप इसे गौर से सुनें, क्योंकि ये ख़ास तौर पर नौजवान लड़कियों के लिए बेहतरीन सबक है। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अमानत है और इसमें ख़यानत करने वाले को न सिर्फ आखिरत में सज़ा भुगतना पड़ेगी बल्कि दुनिया में भी इबरत हासिल होगी। दोस्तों, ज़िंदगी में किसी इंसान की ऐसी कोई मजबूरी नहीं होती जिसे पूरा करने के लिए गलत रास्ता इख्तियार किया जाए या कोई भी औरत या मर्द अपनी जिस्म फरोशी पर मजबूर हो जाए, तरह तरह के गलीज़ मर्दों के साथ हम बिस्तरी करे और अपने जिस्म को वहशी दरिंदों के हाथों जख्मी करवाए। ये बात हकीकत है कि अब मुसलमानों के मुआशरे में ज़कात, खैरात, सदका मुसलसल ना देने की वजह से काफ़ी सारी परेशानियां जन्म ले चुकी हैं, लेकिन ज़िंदगी को परवान चढ़ाने और 2 वक्त की रोटी के लिए ऐसी कोई मजबूरी नहीं होती जिसे पूरा करने के लिए जिस्म फरोशी जैसा गंदा और घनावना काम किया जाए। ये ख्वाहिशात ही होती हैं जो कि मजबूरी में तब्दील हो जाती हैं और कोई भी बाजारू औरत इन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए गलत रास्ता इख्तियार कर लेती है। मगर इसके साथ साथ इसको जब एहसास होता है कि इसकी ख्वाहिशात को पूरा करने के साथ ये पैसे भी कमा सकती है, तो इसे इसका जुनून इस घनावने और गंदे गलीज़ काम में इसकी दिलचस्पी और लगन को बढ़ा देता है, जिससे ये मज़ीद इस गंदी गलीज़ और बदतरीन काम को अपना लेती है। आज की कहानी खुद बीती एक सानिया नामी औरत की है, जो कि खुद तफसील बयान कर रही हैं और अपने बुढ़ापे में आकर अपने बुढ़ापे को देखकर इंतहाई अफसोस ज़दा हैं। अब इनका कहना है कि इनके पास सिवाय पछतावे के कुछ बाकी नहीं रहा, क्योंकि बुढ़ापे में इनकी वो दुकान बंद हो चुकी है जिसमें ये अपने जिस्म का प्रोडक्ट बेचकर अपनी ख्वाहिशात के साथ साथ अपनी जहनी तस्कीन भी पूरी किया करती थी। इसका कहना है कि इसे उम्मीद है कि आज की ये वीडियो तमाम नौजवान लड़के और लड़कियों के लिए एक अहम सबक है। अगर कोई ख़ानदानी लोग इससे सुन रहे हैं, इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकेंगे और इबरत भी हासिल करेंगे और ये पैगाम दूसरों तक शेयर करेंगे ताकि दूसरे लोग भी इससे इबरत हासिल कर सकें। दोस्तों, मज़ीद तफसील जानने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हस्ब रवायत हमारी काविशों का सिला वीडियो को लाइक करके ज़रूर दिया करें और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही मौजूद घंटी के निशान पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके और आप इसी तरह की मालूमाती वीडियो से लुत्फ़ अंदोज़ होते हुए अपनी मालूमात में भी इजाफा कर सकें। दोस्तों, एक वक्त था जब गलीज़ किस्म के घरानों के करीब से गुजरना भी गुनाह समझा जाता था और अब बाजारू औरत के साथ कलाम करना गुनाह कबीरा और इससे ताल्लुक़ रखने वाले को गलीज़ो ख्वार शख्स समझा जाता था। लेकिन अब का मौजूदा दौर कुछ अजीब है। बाजारू और गलीज़ और कंजर मोहल्ला की औरतों को अपनी ज़िंदगी की हीरोइन समझा जाता है और इसे पाने के लिए तकरीबन हर इंसान तरह तरह की ख्वाहिशात अपने जहन में रखता है ताकि इस बाजारू और गलीज़ औरत का दिल जीत कर इसे हासिल किया जा सके। लेकिन ये औरत भी तब तक गाफिल रहती है जब तक कि इसकी शबाब जवानी उरूज पर होती है। जब इसकी जवानी ढल जाती है, इसे मालूम नहीं होता कि इसे किस तरह के अंजाम का सामना करना पड़ेगा। लेकिन जब तक जवानी इसके पास होती है तब तक इसे ये खूब मज़े से जी रही होती है और साथ ही अपनी जवानी के वो तमाम मराहत उठा रही होती है जो इसे इस वक्त बेहतरीन नताइज लगते हैं। दोस्तों, आज की ये वीडियो की स्टोरी सानिया नामी खातून की है, जिसकी उम्र तकरीबन 55 साल है और इनका कहना है कि ये अपनी आवाज़ दूसरी ख़वातीन और नौजवान लड़कों तक पहुँचाना चाहती हैं, जिसमें इन्हें आपकी मदद की तलब है, क्योंकि ये समझती हैं कि आज का नौजवान तबका, भले वो लड़का है या लड़की, जो सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल जानता है और दिल से निकले अल्फाज की कदर रखता है, ये दूसरों की भलाई का सबब भी बन सकता है और इनकी आवाज़ को दूसरों तक शेयर करके ऐसी दूसरी कई लड़कियों की गलत सोच को परवान चढ़ने से रोक सकता है, जो सोचती हैं कि इनका महबूब इनके लिए वो चांद सितारे ला सकता है जिनका जिक्र ये अक्सर फिल्मों में देखा करती हैं और इसी ख्वाहिश को लेकर किसी भी आशिक नुमा नौजवान के चंगू में फंस जाती हैं और वक्ती ख्वाहिश को नकली मोहब्बत और दिल की लगन समझकर इस जाल के शिकंजे में भरपूर तरीके से फंस जाती हैं और अपनी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर देती हैं। इनका कहना है, इनकी दिल से दरख्वास्त है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक
شیئر کریں تاکہ ہر نوجوان مرد اور عورت تک یہ بات پہنچ سکے، جس سے ممکن ہے وہ اپنے بچوں کی رہنمائی کر سکیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ یہ ویڈیو ان نوجوان لڑکیوں اور لڑکوں تک پہنچ سکے جو لڑکوں کے جھوٹے خوابوں کو محبت سمجھ کر ان پر بھروسہ کر لیتی ہیں۔ دوستو، اس خاتون کا کہنا ہے کہ ان کی عمر تقریباً 17 سال تھی اور یہ لاہور کا ایک علاقہ اچرا سے تعلق رکھتی ہیں۔ اس عورت کا کہنا ہے کہ اس کی عمر جب 17 سال تھی تو یہ اس نادان عمر میں ایک نوجوان کے ہاتھوں محبت کی جھوٹی داستان میں پھنس گئی، جس میں پھنسنے کے بعد اس نے غلط قدم اٹھایا، جس میں یہ اپنے گھر سے بھاگ نکلی، اور بھاگتے وقت اس نے اپنے والد کے، جو اس کے والد نے پوری زندگی میں روپے کما کر اکٹھے کیے تھے، وہ تمام کمائی اپنے ساتھ لے کر اپنے عاشق کے ہمراہ گھر سے بھاگ نکلی، جس پر یہ کہتی ہے کہ یہ آج بھی شرمندہ ہے کہ انہوں نے اپنے والد کی تمام تر زندگی کی جمع پونجی اپنے ساتھ لے نکلی تھی، جو کہ اس کے کام بھی نہیں آئی، اور اس کے عاشق نے وہ تمام تر جمع پونجی شے خرچیوں میں اڑا دی اور اس کے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں آیا۔ دوستو، مزید اس ثانیہ نامی عورت کا کہنا ہے جس عاشق نے اسے جنت کے خواب دکھائے تھے اور چاند تارے توڑ کر اس کی جھولی میں ڈالنے کی جھوٹی قسم کھا رکھی تھی، اور ان جھوٹی قسموں کی بنا پر اسے اپنے ساتھ بھاگنے پر قائل کیا تھا، جس پر اس نے اپنے والدین کو، جنہوں نے اسے پیدا کیا، انہیں بھی دھوکہ دے کر گھر سے بھاگی، اور بھاگنے کے ساتھ اپنے والدین کو دو طرح کا غم دے کر گھر سے مفرور ہوئی۔ ایک تو جو ان کے والدین نے اس کی پرورش پر انتھک محنت کی، اور دوسرا جو اس نے اپنے والدین کی زندگی بھر کی جمع پونجی اپنے عاشق کے کہنے سے گھر سے چرا کر مفرور ہوئی، جس پر ثانیہ آج تک پچھتاوا محسوس کرتی ہے اور اپنی در در کی ٹھوکروں کو اپنے والدین کی بد دعاؤں کا صلہ سمجھتی ہے۔ دوستو، ثانیہ کا کہنا ہے کہ اس کے عاشق نے اسے محض 4 مہینے استعمال کرنے کے بعد جب اس کے والدین کے گھر سے چرایا ہوا پیسہ اور زیورات کھا لیے تھے تو رفیق نامی لڑکا اسے کرائے کے مکان میں چھوڑ کر فرار ہو گیا۔ ثانیہ کا کہنا ہے کہ وہ اسے یہ کہہ کر گیا تھا کہ میں کام کے سلسلے میں دوسرے شہر جا رہا ہوں، جس کے ہو جانے کے بعد یہ ہفتے بعد لوٹ آئے گا، اور یہ آج تک واپس نہیں آیا، اور ثانیہ کے پاس لوٹنے کے تمام دروازے بند ہو چکے تھے۔ یہ آج تک یہی سمجھتی رہی ہے کہ اگر یہ واپس لوٹ جائے گی تو اس کے والدین اسے قبول نہیں کریں گے۔ دوستو، اس عورت کا کہنا ہے کہ اس نے لڑکے کے چھوڑ جانے کے بعد 1-2 لوگوں کو اپنے مسئلے کے بارے میں بتایا، جس کا ان لوگوں نے ناجائز فائدہ اٹھایا اور اس کے ساتھ ناجائز تعلقات بنا لیے، جس کے بعد اسے ان تعلقات کی عادت پڑ گئی، اور اسے معلوم ہو چکا تھا وہ لڑکا جو اسے گھر سے بھگا کر لایا ہے وہ واپس نہیں آئے گا، تو اس نے سوچا کہ اسے اپنی زندگی جینے کے لیے کوئی تو کام کرنا ہے، لہٰذا اس نے اسی غلط راستے کو اختیار کر لیا، جس سے یہ کہتی ہے کہ اس نے سوچا کہ اس کے ذہنی تسکین بھی پوری ہوگی اور یہ کچھ پیسے بھی کما سکے گی، جس سے اس کے گھر کا گزر بسر چل سکے۔ اس عورت کا کہنا ہے جیسے جیسے اس کی عمر ڈھلتی گئی اس کے گاہکوں میں کمی ہوتی گئی، کیونکہ اس کا جسم اب ٹھنڈا ہو چکا تھا اور لوگ جسم کی گرمی کا لطف اٹھانے کے لیے اس کے پاس آتے تھے، جو کہ اب مجھ سے حاصل نہیں ہو سکتا تھا۔ اس خاتون کا کہنا ہے کہ اب اس کے پاس نہ تو کوئی گھر ہے اور نہ ہی کوئی بچہ جو اس کے باقی کی زندگی کو آرام سے گزارنے میں، اس کی خدمت کرنے میں مدد کر سکے۔ آج یہ ان تمام گناہوں کی وجہ سے بھیک مانگنے پر مجبور ہے، جو کہ اسے اب معاشرے میں بھیک مانگنے سے بھی نہیں ملتی، اور طرح طرح کے لوگوں سے الگ الگ باتیں سننے کو ملتی ہیں، جس سے یہ روز شام کو شرمندہ ہو کر اپنے سونے کی جگہ پر لوٹتی ہے اور زار و قطار روتی ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ اس کے پاس رہنے کے لیے چھت بھی موجود نہیں ہے، ابھی یہ ریلوے اسٹیشن کے گودام کی جگہ پر بستر بچھا کر آرام کرتی ہے اور اپنے موت کے دنوں کا انتظار کر رہی ہے۔ دوستو، امید ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور پسند آنے کی صورت میں آپ ویڈیو کو لائک کریں گے اور اپنے دوست، احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ اللہ حافظ۔